जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जब से पीडीएम इक़्तिदार से निकली है, वापस हलकों में आई है, इलेक्शन की तरफ जब से बढ़ रही है, अजीब व गरीब इनकलाबी बयानात सामने आ रहे हैं। पहले तो पीपल्स पार्टी वालों की बात कर लें। पीपल्स पार्टी वालों ने सबसे पहले ये कोशिश की कि हम इससे निकल जाएं कि जो कुछ 16 महीनों में हुआ वो सारा सवा सत्यानाश नाश जो मुल्क और कौम का है वो नून लीग ने किया। लेकिन चूंकि ये बराबर के शरीक थे, ये हुकूमत का हिस्सा थे, जब ये कारतूस न चला तो फिर पीपल्स पार्टी वाले हाथ बांध कर माफ़ी मांगने पे आ गए कि हमसे गलती हो गई, हम इक़्तिदार में आ गए थे। खुर्शीद शाह साहब ने बाकायदा हाथ जोड़कर माफ़ी मांगी और गोला बारूद का रुख जो इमरान खान की तरफ था पहले जब पीडीएम में थे या इक़्तिदार में थे, वो नवाज शरीफ की तरफ कर दिया। और बिलावल भुट्टो साहब ने कहा, ये यानी जिनकी नज़र में कभी नवाज शरीफ मोदी के यार होते हैं, कभी नज़रियाती होते हैं, कभी शहबाज शरीफ जिनकी नज़र में करप्ट और कातिल आला होते हैं, कभी इनकलाबी होते हैं और कहते हैं कि शहबाज शरीफ सिंध में भी काम करें। शहबाज शरीफ जैसा मैंने कोई देखा ही नहीं काम करने वाला, मुंतज़िम, इतने आला वो मैनेज करते हैं चीज़ों को। तो बिलावल भुट्टो साहब के अपने ख्वाब जब वज़ारत उज़्मा के टूटने लगे, जरदारी साहब की जब खुफिया मुलाकातें भी रंग ना लाने लगी, तो बिलावल भुट्टो साहब आप कह रहे हैं कि इस बार वज़ीर आज़म लाहौर से नहीं होगा। और मुस्लिम लीग नून वाले हल्की हल्की ढोलकी पर पीपल्स पार्टी को याद करा रहे हैं कि आप भी हमारे साथ थे, अब यूं साथ छोड़ के ना जाइए। यानी इक़्तिदार में थे तो ऐसे इकट्ठे थे कि पता ही नहीं चलता था कि मुस्लिम लीगी कौन है और पीपल्स पार्टी वाले कौन है। 90 के करीब वज़ीर मशीर मुआवनीन थे और सारी जमातों ने रल मिलकर खाया इस मुल्क को 16 महीनों में और ऐसी ऐसी दिहाड़ियाँ लगाईं। अगर तहकीकात हों तो ऐसी ऐसी मुबैना करप्शन की हुई है इन 16 महीनों में और ऐसे ऐसे दिहाड़ियाँ लगाई हैं कि आप हैरान रह जाए। सब ने मिलकर मज़े लुटे और जो ही इक़्तिदार से निकले इनकलाबी हो गए, क्योंकि इलेक्शन है। अब इलेक्शन में फिर से आवाम को बेवकूफ़ बनाना है, जिनको बनाने की ज़रूरत ही कोई नहीं है। हम तो पहले ही बेवकूफ़ बने बैठे हैं, कभी उस भुट्टो के पीछे तो कभी नवाज शरीफ साहब के पीछे तो कभी मुस्लिम लीग तो कभी पीपल्स पार्टी तो कभी कुछ तो कभी कुछ, कभी एशियन टाइगर मुल्क बनेगा, कभी रोटी और कपड़ा मकान मिलेगा। और हम तो इन्हीं नारों जोगे ही हैं, नारों पे एतबार कर लेते हैं। तो फिर से इनकलाबी हुई है, हुए अब उसमें एक और हिस्सा डाला है और वो हिस्सा डाला है महमूद खान अचकज़ई साहब ने। महमूद खान अचकज़ई साहब कहते हैं कि उनसे पूछा गया इलेक्शन के बारे में आपका क्या ख्याल है। उन्होंने कहा किस इलेक्शन की बात कर रहे हो, इस इलेक्शन का फ़ायदा ही कोई नहीं। मतलब वो कहना चाहते हैं कि सिलेक्ट हो गए हैं नवाज शरीफ साहब पहले ही। यही पीपल्स पार्टी वाले भी कह रहे हैं, यही एएनपी को भी गिला है। और एएनपी वाले जो चढ़े हुए हैं मौलाना साहब से, वो कहते हैं कि अगर इमरान खान मौलाना साहब को कोई वजारत दे देता तो वो उससे भी इत्तेहाद कर लेते। और फिर महमूद खान अचकज़ई अगली बात करते हैं कि पीडीएम से कहा था मैंने कि इमरान खान की दुश्मनी में इतने आगे मत जाओ, और पीडीएम इमरान खान की दुश्मनी में कहीं और चली गई है। और मैंने बार बार कहा था कि इमरान खान की दुश्मनी में आगे जाओगे तो खाई में गिरोगे, और अब खाई में गिर रहे हैं। और महमूद खान अजहज़ई साहब ने कहा है कि पीपल्स पार्टी वो जमात है, वो परिंदे हैं, पीपल्स पार्टी और नून वाले वो परिंदे हैं जो जहाँ बसेरा करते हैं वहाँ खंडर बना देते हैं। मतलब समझ जाएं कि पिछले 30-35 सालों में जो इन्होंने मुल्क को खंडर बनाया उसकी तरफ इशारा कर रहे हैं और कह रहे हैं कि इमरान खान की दुश्मनी के गुनाह बेलज्जत में मैं शामिल नहीं हूँ। अब आप बताइए, पीडीएम इत्तेहाद का हिस्सा रहे आप, उस वक़्त अगर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देते कि भाई इस गुनाह बेलज़्ज़त में मैं शरीक नहीं हूँ और ये वो परिंदे हैं जो इक़्तिदार में हैं जो अब खंडर बनाएंगे मुल्क को, और मैंने अब जो अगला इलेक्शन होने वाला है उसका कोई फ़ायदा नहीं क्योंकि नवाज शरीफ साहब सिलेक्ट हो चुके हैं और इमरान खान की दुश्मनी में ये पीडीएम कहीं और चली गई है, ये उस वक्त कहते तो मज़ा आता। उस वक्त खुर्शीद शाह माफ़ी इक़्तिदार में जब थे तो हाथ बांध कर माफ़ी मांगते और कहते कि हम इक़्तिदार से निकल रहे हैं, तो बात कोई मतलब होता। उस वक्त बिलावल कहते कि ये नून वाले भी अजीबो गरीब हैं, देखो मुश्किल में थे तो हमें मेरे बाप को कहते थे कि ये 10% है, 100% है और इसको चौकों पे लटकाना है, सड़कों पे घसीटना है, इसको इसका पेट चीरना है, और अब देखो ये हमारे इत्तेहादी हैं। यानी मुश्किल वक्त में पेट चीरने लग जाते हैं और आसान वक्त में
پاؤں پڑ جاتے، دیکھو ہمارے پاؤں پڑے ہیں، تو مزہ آتا۔ اس وقت ANP کہتی کہ مولانا صاحب جو اقتدار میں تھے کہ مولانا صاحب آپ کو تو عمران خان بھی کوئی وزارت دے تو آپ اس کے ساتھ چلیں گے، اس وقت یہ بیانات ہوتے تو مزہ آتا۔ اب یہ جعلی ہے، سارا کچھ نقلی ہے، اور وقت گزر گیا ہے، اس کے بعد کی باتیں ہیں، اور اب یہ ایک مرتبہ پھر بیوقوف بنا رہے ہیں ہمیں، اور ہم بیوقوف بننے کے لیے تیار ہیں۔ اور آخری اسحاق ڈار صاحب جو لندن سے میں بیٹھ کر سینیٹر بن گئے، جو پہلے ہمارے وزیر خزانہ ہیں، جن کو IMF نے جرمانہ کیا ہوا ہے جعلی اعداد و شمار پر، جو سمدھی ہیں نواز شریف صاحب کے، جو ڈپٹی وزیر اعظم ہوتے ہیں جب نواز شریف یا مسلم لیگ اقتدار میں ہوتی ہے، اور جنہوں نے سبا ستیہ ناش کیا 16 مہینوں میں اس ملک کا، اور جو اس وقت اتنے خوش نصیب ہیں کہ ابھی بھی سنیں منسٹر کالونی میں رہتے ہیں، اور قائد ایوان ہیں سینٹ میں، نگران حکومت نے نامزد کیا انہیں سینٹ میں، وہ فرما رہے ہیں کہ اگر عمران خان 25 مئی 2022 کو لانگ مارچ کا اعلان نہ کرتے تو ہم حکومت سے نکلنے کا پلان مکمل کر چکے تھے۔ سنا یہی گیا ہے۔ یہ بات وہ جو کر رہے ہیں یہ ٹھیک کر رہے ہیں کہ یہ جن باجوہ کا انٹرویو ہو یا تحریک انصاف والوں کا ہو یا نون والوں کا ہو، ایک ہی بات آتی ہے کہ مسلم لیگ نون اقتدار سے نکلنے کا وعدہ کر چکی تھی، اور وہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان اگر لانگ مارچ نہ کرے تو ہم اقتدار سے، شہباز شریف کہتے تھے میں وزارت عظمیٰ سے استعفیٰ دے دیتا ہوں، اور اس کے بعد تقریر بھی عرفان صدیقی صاحب نے لکھ لی تھی، اور وہ استعفیٰ دیتے، پھر کسی اور کے پاس اکثریت نہیں تھی تو اسمبلی ڈیزالوز ہو جاتی، الیکشن ہو جاتے، اور پھر یہ بھی سنا گیا ہے کہ IMF سے صرف کہ بات چیت کرنے کے لیے 10 دن آگے کیا گیا حکومت کو، اور کہ 10 دن آگے کریں گے اس کے بعد استعفے دے دیں گے۔ لیکن ایک بات کی سمجھ نہیں آتی، اسحاق ڈار صاحب کی اور سابق کا اسٹیبلشمنٹ کی بات مان بھی لیں، اور یہ بھی کہہ لیں کہ جیسے عمران خان نے قومی اسمبلی سے نکل کر صوبائی اسمبلیاں توڑ کر یا لانگ مارچ کر کے یا فوج کے خلاف محاذ کھول کے جو غلطیاں سیاسی کی، اگر وہ مان بھی لیں اور یہ بھی مان لیں کہ وہ یہ PDM والے حکومت سے نکلنا چاہتے تھے، تو سمجھ نہیں آتی، کیونکہ پہلی بات یہ ہے کہ مولانا صاحب اور پیپلز پارٹی کسی حال میں حکومت نہیں چھوڑنا چاہتے تھے، اور ظاہر ہے مسلم لیگ نون PDM کا حصہ تھی، ان کی بات ان کو ایک جگہ چھوڑ کے غائب نہیں ہو سکتی تھی۔ دوسری بات، نواز شریف صاحب کی واپسی کیسے ہوتی اگر یہ حکومت میں نہ ہوتے تو؟ سارا کوئی ڈیل تو انہیں حکومت میں کیا آ کے۔ تیسری بات، نیب کیسے ختم کرتے، EVM سے کیسے جان چھڑاتے، اور من مرضی کی قانون سازیاں کیسے کرتے، من مرضی کے فیصلے کیسے کرتے۔ چوتھی بات، یہ اپنے کرپشن کے کیسز کیسے بخشواتے اگر یہ اقتدار سے نکل جاتے، یہ تو جیلوں میں ہوتے۔ تو سمجھ نہیں آتی کہ یہ کیسے اقتدار سے نکل سکتے تھے۔ مجھے نہیں لگتا کہ یہ اقتدار سے، سنا یہی گیا کہ یہ ایسے ہی تھا، اور ہو سکتا ہے ایسا ہو، لیکن لگتا نہیں ہے، کیونکہ نواز شریف صاحب کو واپس لانا تھا، اپنے کرپشن کیسوں کو بخشوانا تھا، نیب کو ختم کرنا تھا، EVM سے جان چھڑانی تھی، اور فیصلے کرنے تھے، 90 کے قریب مشیر وزیر بنا کر مبینہ طور پر ان کو خوشحال کرنا تھا کہ دیہڑیاں لگاؤ، آگے الیکشن میں جاؤ، اور شہباز شریف کی عمر بھر کی خواہش تھی وزیر اعظم بننے کی، اور وہ وزیر اعظم بننا چاہتے تھے، اور بعد میں بقول جن باجوہ ان کو مزہ بھی آ گیا وزارت عظمیٰ میں، تو وہ بھی وزیر اعظم بننا چاہتے تھے، اور PDM والے بھی 3.5 سال بعد انہوں نے کٹ کھائی تھی تو وہ بھی چاہتے تھے، اور پھر عمران خان سے بھی جان چھڑانی تھی، اگر اس وقت الیکشن کروا دیتے عمران خان دوبارہ جیت کے آ جاتا۔ تو یہ مجھے سمجھ نہیں آتی، لیکن باتیں ایسی تھیں، لیکن سمجھ نہیں آتی کہ یہ اگر عمران خان لانگ مارچ ملتوی کر دیتا تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ پھر بھی اقتدار سے نکل جاتے، یہ آگے ایکسٹینڈ کرتے رہتے، کیونکہ یہ وہ قوم ہے، ہم وہ بد نصیب ملک ہیں کہ جہاں جو آتا ہے اقتدار میں وہ آخری منٹ، آخری سیکنڈ، آخری گھڑی تک انجوائے کرتا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔